तो मैं क्रिश्चियन थी तो वो मुसलमान था, इसलिए उसने मुझे कहा कि आप तो क्रिश्चियन हो तो मैं मुसलमान हूँ, तो अगर आपको वाकई मेरे साथ इश्क है तो आप ऐसा करें कि मुसलमान हो जाए। अच्छा। फिर उसके बाद शादी कर सकते हैं। शादी होने के बाद मतलब कुछ ही टाइम गुजरा है तो एक बेटा है मेरा, फिर वो मुझे छोड़कर चले गए। मैंने काफ़ी बात करी थी, उन्होंने कहा कि अगर आप मज़हब चेंज कर सकती हो, माँ बाप को छोड़ सकती हो तो मुझे क्यों नहीं छोड़ सकती। मतलब उन्होंने जो आपने इस्लाम कबूल किया इस वजह से उन्होंने आपको एक्सेप्ट नहीं किया वापस? जी, उन्होंने ये कहा कि दोबारा क्रिश्चियन हो जाओ, फिर हम आपको रखने के लिए तैयार हैं। नाज़रीन, गुर्बत इंसान से क्या कुछ करवा लेती है कि रोटी के सूखे टुकड़े भी खाए हैं इन्होंने। ज़ैनब, भूखा भी सोना पड़ा है कभी आपको? जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, जो मेरे बेटे को संभाल सकता है, मेरे अखराजात उठा सकता है तो क्यों नहीं, मैं कर लूँ मुझसे शादी। मतलब आपको ये ना हो कि शादी करे, साल 2 साल रखे, फिर से डिवोर्स दे दे, ऐसा ना हो कोई? जी बिल्कुल। अच्छा ज़ैनब, अगर कोई ऐसा शख्स जो आपसे उम्र में ज्यादा हो या सेकंड मैरिज की ख्वाहिश रखता हो या कोई ऐसा जी वो कहे जी मैं खुफिया निकाह करके रख सकता हूँ इनको, लेकिन आपकी तमाम जरूरियात को पूरा कर दे, तो क्या कहती हैं? जी रह लूँगी, कोई मसला नहीं है, क्योंकि मुझे जिंदगी गुजारनी है, मुश्किलात में और मुझे किसी ना किसी का तो सहारा चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका अपना मेज़बान ज़ुबैर राजपूत। हमारे साथ एक आज ऐसा केस मौजूद है, एक बहन क्रिश्चियन से मुसलमान होती है एक मुसलमान लड़के के प्यार में। वो इनके साथ क्या करता है और अभी ये मीडिया पे क्यों आ रही है, सारी कहानी है क्या, इन्हीं की जुबानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, सबसे पहले मुझे आप ये बताइएगा कि आपका जो क्रिश्चियन, आपने बताया कि आप क्रिश्चियन से मुसलमान हुई हैं, ये सारा माजरा है क्या, कैसे मुसलमान होती हैं आप? ये सारा माजरा ये कि मैं एक लड़के को पसंद करती थी और वो लड़का मुझे पसंद करता था। अच्छा। तो काफी मतलब हमारी दोस्ती थी आपस में, तो एक दूसरे के बगैर हम रह नहीं सकते थे, तो हमने आपस में सलाह की कि हम शादी कर लें। ठीक है। तो मैं क्रिश्चियन थी तो वो मुसलमान था, इसलिए उसने मुझे कहा कि आप तो क्रिश्चियन हो तो मैं मुसलमान हूँ, तो अगर आपको वाकई मेरे साथ इश्क है तो आप ऐसा करें कि मुसलमान हो जाए। अच्छा। फिर उसके बाद शादी कर सकते हैं। ठीक है। तो मैंने अपने घर वालों को पहले बताना मुनासिब समझा, फिर नहीं मैंने बताया, क्योंकि मुझे तो उसी से प्यार था ना, उसी वक्त तो मुझे सब कुछ वही लग रहे थे, इस वजह से फिर मैंने मजहब चेंज किया। अच्छा। तो उसके साथ शादी का फैसला कर लिया कि चलो मैं शादी करती हूँ। शादी होने के बाद मतलब कुछ ही टाइम गुजरा है तो एक बेटा है मेरा, फिर वो मुझे छोड़कर चले गए। नहीं, तो जब आपने उनके लिए इतना कुछ किया तो जब छोड़ के क्यों चले गए, ऐसा क्या आपकी लाइफ में हो गया कि वो आपको छोड़ दिया उसने? हुआ ये कि उसके महबूब राजी नहीं थे, तो मेरे महबूब भी राजी नहीं थे, मगर मैंने तो फिर भी मजहब चेंज किया, मजहब इस्लाम मतलब आई, मुसलमान हुई, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैं वाकई मुसलमान हूँ। तो वो भी मुसलमान था, तो उसके घर वालों ने ये कहा कि हम इस लड़की को अभी भी अपने मतलब बहू नहीं बना सकते, घर में नहीं लेके जा सकते, तो अगर तुमने हमारे साथ रहना है, अगर हमारे साथ ताल्लुकात रखने हैं तो तुम्हें दूसरी शादी करनी पड़ेगी। मतलब उसकी फैमिली ने दबाव बनाया कि इस लड़की को छोड़ो और जो जिस लड़की से हम कहते हैं वहां पे शादी करो। जी। अच्छा, तो आपने कहा नहीं कि आपने उनके लिए सारा कुछ किया, अपने फैमिली छोड़ी, इस्लाम कबूल किया, उनके लिए जो उन्होंने डिमांड की आपने पूरी की, तो लेकिन फिर भी आपको छोड़ के चले गए, आपने उनसे कोई बातचीत नहीं की कि मुझे ना छोड़े? मैंने काफी बात करी थी, उन्होंने कहा कि अगर आप मजहब चेंज कर सकती हो, माँ बाप को छोड़ सकती हो तो मुझे क्यों नहीं छोड़ सकती। उन्होंने यही कहा कि मैंने आगे शादी करनी है तो तुम्हारे ऊपर मतलब ला के रख सकता हूँ। फिर मैंने ये मुनासिब, मैंने भी यही कहा कि मैं शौकन के साथ नहीं रह सकती, कि आपकी वजह से मैंने मजहब चेंज किया, माँ बाप भाई बहन सबको छोड़ दिया, तो आप मुझे भी छोड़कर जा रहे हैं। उन्होंने ये कहा कि आपने अपना माँ बाप छोड़ दिया, मैं नहीं छोड़ सकता, इसलिए उन्होंने मुझे छोड़ दिया और उन्होंने शादी कर ली। मतलब जब सेकंड शादी उन्होंने की तो आपने ये शर्त रख दी कि भाई या तो उसे डिवोर्स दो या मुझे छोड़ दो? जी। ठीक है। उन्होंने कहा कि मैंने आपको छोड़ना मुनासिब समझा, ताकि मैंने अपने माँ बाप के साथ जिंदगी गुजारनी है। तो अच्छा, आपने मुझे बताया कि आपका जो क्रिश्चियन नेम था वो तबीता था, तो अभी मुस्लिम नेम क्या आपका? मुसलमान नेम माशाल्लाह ज़ैनब है। मतलब ज़ैनब अभी आपका नाम जो मुसलमान नेम है? जी ज़ैनब नाम है। ठीक है। आपका शनाख्ती कार्ड किस नेम से बना हुआ? ज़ैनब बीबी के नाम से। ठीक हो गया। अच्छा, जब आपको डिवोर्स हो गई उसके बाद आपने अपने घर वापस जाना क्यों मुनासिब समझा? क्योंकि मैंने मजहब चेंज किया हुआ था ना, तो घर वालों ने तो मुझे बुलाना ही नहीं अच्छा समझा। उन्होंने यही बात करी कि जब आप मतलब आओगी हमारे मजहब में तो दोबारा उस मजहब में आना पड़ेगा। मतलब उन्होंने जो आपने इस्लाम कबूल किया इस वजह से उन्होंने आपको एक्सेप्ट नहीं किया वापस? जी।
انہوں نے یہ کہا کہ دوبارہ کرسچن ہو جائے پھر ہم آپ کو رکھنے کے لیے تیار ہیں. اچھا زینب آپ مجھے یہ بتائیں کہ ابھی آپ نے بتایا کہ آپ کی ایج زیادہ نہیں ہے, 22-23 سال آپ کی ایج ہے ماشاءاللہ, اس میں سے جو آپ نے لو میرج کی اس میں سے ماشاءاللہ ایک بیٹا ہے. ناظرین یہ اس جو انہوں نے شادی کی ہے اس میں سے یہ بیٹا ہے, کیا نام ہے بیٹے کا؟ علی جی. علی جی. اچھا مجھے بتائیں کہ علی نام ہے ماشاءاللہ, اتنا پیارا نام رکھا, اور بیٹا بھی ماشاءاللہ بہت خوبصورت اور بہت پیارا ہے. آپ کی بھی لائف پڑی ہوئی ہے, بیٹا آپ کے ساتھ ہے, تو آپ اپنے مستقبل کے بارے میں کیا سوچتی ہیں؟ اتنی لمبی زندگی کیسے گزارا ہوگا آپ کو؟ بس کرنا کیا ہے, میں خود پریشان ہوں, ٹینشن میں ہوں کہ میں کیا کروں کیا نہ کروں. کہ کرائے کا مکان تھا جس میں ہم رہ رہے تھے, اچھا تو وہ چھوڑنے کے بعد مطلب گھر میں رہتی ہوں تو محلے والے بھی تنگ کرتے ہیں, مالک مکان بھی اتنا تنگ کرتے ہیں, تو بہت پریشان ہوں. مطلب آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس مکان میں کرائے پہ نکاح کر کے اس نے آپ کو رکھا تھا, آپ اسی مکان میں رہ رہی ہیں, تو اس کا کرایہ بل کون دیتا ہے؟ فی الحال تو کوئی بھی نہیں دے رہا, کرایہ سر پہ چڑھا ہوا 4-5 ماہ کا. اچھا, تو مالک مکان جو آ کے وہ بولتا نہیں ہے, کہتا نہیں ہے مکان خالی کر دو یا کرایہ وغیرہ دو, یا کوئی غلط ڈیمانڈ کرتا ہو؟ بہت بدتمیزی کرتے ہیں محلے والے, بہت لوگ ہیں, مگر پھر بھی عزت سے اپنا سر چھپا کے بیٹھے ہوئے. اچھا زینب آپ کا بیٹا ہے, اس کی بھی ضروریات ہیں اور آپ کی بھی ظاہر بات ہے کھانا پینا تو کرتے ہیں, کیسے کھانا پینا کیسے ہوتا ہے اگر آپ کچھ نہیں کرتے؟ بس کسی کے گھر میں کام کر لیا, یا کبھی کسی کا جھاڑو مار دیا, پوچھا مار دیا, تو کھانے کے لیے کبھی روٹی, کبھی بھوکے بھی سو جاتے ہیں, کبھی پانی بھی گزارا کر لیتے, سوکھے ٹکڑے بھی کھا لیتے ہیں. ناظرین غربت انسان سے کیا کچھ کروا لیتی ہے کہ روٹی کے سوکھے ٹکڑے بھی کھائے ہیں انہوں نے. زینب بھوکا بھی سونا پڑا ہے کبھی آپ کو؟ جی بالکل جی, کون سا ہم پہلی بار بھوکے سوئیں گے, کبھی ہر دفعہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ کئی مرتبہ ہم لوگ بھوکے سو جاتے ہیں, پانی بھی نہیں ہوتا, پریشانی کی وجہ سے لائٹ بھی نہیں ہوتی, اتار دی گئی ہے, تو بس کافی مشکلات ہیں. اچھا زینب ایک ماں ہونے کے ناطے جب بھوک لگتی ہے تو آپ خود تو برداشت کر لیتی ہیں, بڑی ہیں, سمجھتی ہیں, تو جب بیٹے کو بلکتا ہوا دیکھتی ہیں تو کیا فیل کرتی ہیں؟ کرنا کیا ہے, بس روتی ہوں, اللہ کے آگے دعا مانگتی ہوں کہ اللہ سب بیٹیوں کو اپنی عزت شرم میں رکھے اور کسی کو بھی اس طرح کے قدم اٹھانے کو مجبور نہ کرے. تو جو بھی اللہ کو کوئی نیک گزرتا ہے, جو سمجھتا ہے ان باتوں کو, کوئی نہ کوئی اللہ کے اچھے راستے کو کوئی نہ کوئی مراد کر دیتا ہے, بچے کو کچھ نہ کچھ مکان کے لیے کوئی ربا روٹی, کوئی نہ کوئی سو دوسرے کہتے ہیں کہ اسی سے گزارا کر لیتے ہیں. صحیح. تو زینب اگر کوئی ایسا شخص جو آپ کی ویڈیو دیکھ رہا ہو, آپ کی ویڈیو آل اوور ورلڈ میں دیکھی جا رہی ہے, اسپیشلی اوورسیز پاکستانی ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں, اگر کوئی ایسا شخص جو آپ کو اسی کنڈیشن میں قبول کر لے کہ آپ کرسچن سے مسلمان ہوئی ہیں اور آپ سے نکاح کرنا چاہے, وہ آپ کے قرضہ جات بھی ادا کر دے, کلیئر کر دے, آپ کے بیٹے کو اپنا نام دے, باپ کا نام دے, اور اس کو اچھی تعلیم دے, آپ کو 2 ٹائم کا عزت کے ساتھ کھانا مل جائے, تو شادی کے بارے میں آپ کیا کہتی ہیں؟ جی بالکل, جو میرے بیٹے کو سنبھال سکتا ہے, اخراجات اٹھا سکتا ہے, تو کیوں نہیں, مطلب مجھ سے شادی. مگر میں یہی کہوں گی کہ جس نے بھی میرے ساتھ اس طرح کرنا ہے یا مشکلات میں ہوں, میں مہربانی کر کے مجھے آپ اس طرح ذلیل نہ کرے دوسرا. مطلب آپ کو یہ نہ ہو کہ شادی کرے, 1-2 سال رکھے, پھر سے ڈیورس دے دے, ایسا نہ ہو کوئی. جی بالکل, کیونکہ پہلے میرے پاس کوئی سہارا نہیں, پہلے میں جس طرح کی زندگی گزار رہی ہوں آپ کو پتہ ہے. ٹھیک ہے. اچھا زینب اگر کوئی ایسا شخص جو آپ سے عمر میں زیادہ ہو, یا سیکنڈ میرج کی خواہش رکھتا ہو, یا کوئی ایسا جی وہ کہے جی میں خفیہ نکاح کر کے رکھ سکتا ہوں ان کو, لیکن آپ کی تمام ضروریات کو پورا کر دے, تو کیا کہتی ہیں؟ جی رہ لوں گی, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ مجھے زندگی گزارنی ہے, مشکلات میں مجھے کسی نہ کسی کا تو سہارا چاہیے. ٹھیک ہوگا, مطلب آج اس چیز پہ آپ ایگری ہیں؟ جی بالکل, اور ایک بیٹا ہے ماشاءاللہ سے, میں نے بچے کی بھی تو کچھ سوچنی ہے. ٹھیک ہوگا. جی ناظرین, زینب بہن کی ساری کہانی آپ نے جان لی ہے, مجبور ہے, پریشان ہے, کرسچن سے مسلمان ہوئی ہیں اور لو میرج کے چکر میں اپنی زندگی خراب کر لی ہے, اور ناظرین ابھی ان سے کوئی شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پہلے کرسچن تھی تو بعد میں مسلمان ہوئی ہیں. ٹھیک ہے, ایک پیارا سا بیٹا بھی ہے, بڑا ماشاءاللہ خوبصورت ہے اور چلبلا سا ہے, لیکن ناظرین جب ماں اپنے بچے کو بھوک میں دیکھتی ہے تو ان پہ کیا بیتتی ہوگی. اوپر سے مالک مکان آ کے ان سے الٹی سیدھی باتیں کرتا ہے, غلط ڈیمانڈ کرتا ہے. ناظرین اگر آپ چاہتے ہیں, ان کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں اور ان کو جو معاملات ہیں ان کو حل کر سکتے ہیں, یا کوئی ان سے شادی کا خواہش مند ہے,
وہ ہمارے یوٹیوب چینل نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے. اور ان کی شرط صرف یہ ہے 2 ٹائم کا عزت سے کھانا, اور ان کی جو لائف میں ہو چکا ہے ان کو اس چیز کے تانے نہ دیے جائیں, کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی جائے جو ان کی لائف گزر چکی ہے. اور کوئی خفیہ نکاح کرنا چاہتا ہے تب بھی یہ تیار ہے. تو ناظرین اسی بات کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.